बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसा दिन, एक ऐसी सुबह जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया, पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया, और ऐसा बदला कि जिसके असरात आज 23 साल बाद भी हमें कहीं ना कहीं नजर आते हैं। इस एक दिन से पूरी दुनिया पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा। आज की इस वीडियो में मैं इस दिन और इस सुबह के इंसिडेंट के बारे में कुछ बात करूंगा, यानी 11 सितंबर 9/11 के बारे में कुछ जानते हैं। यकीनन आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी इस बारे में, क्योंकि 9/11 अब हमारे करीब है। 11 सितंबर अगले महीने आने वाला है, तो मैंने सोचा कि इसके बारे में आप लोगों से इसकी डिटेल बताऊं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करिएगा। 11 सितंबर सुबह का दिन, अमेरिका का शहर बोस्टन, जहां रूटीन वर्क कंप्लीट हो चुका था और अमेरिकन एयरलाइन की फ्लाइट नंबर 11 टेक ऑफ करने के लिए रेडी थी। मामूल के मुताबिक एयरपोर्ट पर दीगर फ्लाइट्स लैंड कर रही थी, टेक ऑफ कर रही थी, पैसेंजर आ रहे थे, जा रहे थे। फ्लाइट 11 ने भी लॉस एंजलिस के लिए टेक ऑफ किया। इस फ्लाइट में 92 अफराद सवार थे, जिसमें 11 अफराद पायलट समेत क्रू स्टाफ मौजूद था। टेक ऑफ करने के तकरीबन 20 मिनट के बाद पता चलता है कि जो 92 अफराद हैं, इनमें 5 मुसाफिर ऐसे हैं जो हाईजैकर हैं और वो फ्लाइट को हाईजैक कर लेते हैं। और इन हाईजैकर में एक सैयद अता नामी हाईजैकर, जो खुद पायलट है, वो कॉकपिट में घुस जाता है और पायलट को यरगमाल बना के जहाज का कंट्रोल हासिल कर लेता है और फिर जहाज का रुख वर्ल्ड ट्रेड टावर की तरफ मोड़ देता है। व्यूअर्स, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को हिस्टोरिकल बिल्डिंग में शुमार किया जाता है और एक वक्त ये ऐसा था कि ये सबसे ऊंची बिल्डिंग समझी जाती थी। सैयद अता नामी हाईजैकर जहाज को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के नॉर्थ टावर पर ले जाकर टकरा देता है, जिससे जहाज तो क्रैश हो जाता है और बिल्डिंग में आग लग जाती है। व्यूअर्स, 2001 में अमेरिका के सदर जॉर्ज बुश थे, जो कि सुबह के टाइम एक स्कूल के दौरे पर थे। उन्हें यह खबर पहुंचाई जाती है तो जॉर्ज बुश साहब ये कहकर इग्नोर कर देते हैं कि हो सकता है कि पायलट को अटैक आ गया हो और उसने जहाज बिल्डिंग से टकरा गया, जस्ट एक्सीडेंट है ये। लेकिन ये उनका ख्याल था। 8:45 का टाइम सुबह का, खबर ये सदर तक पहुंच चुकी है। इसी दौरान यूनाइटेड एयरलाइन की परवाज की फ्लाइट नंबर 175 भी हाईजैक हो जाती है और हाईजैकर जहाज का कंट्रोल छीन लेते हैं और सिर्फ 17 मिनट बाद ये जहाज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के साउथ टावर पर ले जाकर टकरा दिया जाता है। ये खबर जॉर्ज बुश को स्कूल में पहुंचाई जाती है, जहां वो एक क्लासरूम में बैठे होते हैं। वो ये खबर सुनते हैं और शॉक में आते हैं, लेकिन फिर भी वो वहीं बैठे रहते हैं। 7 मिनट तक वहाँ फोटोग्राफी होती है और फिर वो वहाँ से निकलते हैं। तो इस बात पर उन्हें काफ़ी तनकीद का निशाना भी बनाया गया। 20 से 25 मिनट के दौरान 2 जहाज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से टकरा चुके थे। यह खबर पूरी दुनिया में फैल चुकी थी और इसी दौरान पता चलता है कि 2 और जहाज हाईजैक हो चुके हैं, जिनमें एक फ्लाइट वॉशिंगटन से न्यूयॉर्क जा रही थी और दूसरी न्यू जर्सी से वॉशिंगटन जा रही थी। अब इन दोनों में एक जहाज़ का रुख वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरफ मोड़ देते हैं हाईजैकर और दूसरे जहाज़ का रुख अमेरिकन फौजी इदारा पेंटागन की तरफ रुख मोड़ देते हैं। एक फ़्लाइट का रुख वॉशिंगटन डीसी की तरफ कर दिया जाता है। अब अमेरिकन गवर्नमेंट अलर्ट हो चुकी थी और उन्होंने अपने तमाम एयरपोर्ट्स को सील कर दिया और तमाम एयरपोर्ट्स को शट डाउन करने के बाद जो फ़्लाइट्स टेक ऑफ कर चुकी थी, उन सब को हिदायत जारी कर दी कि अपने नियरेस्ट एयरपोर्ट पर लैंड कर जाएं।
اسی دوران جو فلائٹ واشنگٹن ڈی سی کی طرف ہائی جیکرز لے جا رہے تھے وہ اس کے اوپر واشنگٹن ڈی سی کے اوپر کریش کر دیا جاتا ہے۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر جہاز ٹکرانے کی وجہ سے اس کا ساؤتھ ٹاور کی بنیادیں کمزور پڑ چکی تھیں اور صرف دیکھتے ہی دیکھتے 1 منٹ کے اندر کلیپس کر جاتا ہے، پورا زمین بوس ہو جاتا ہے۔ اب چوتھا جہاز جو ہائی جیک ہوا تھا وہ ابھی تک ہوا میں ہی تھا، پوری دنیا میں خبر پھیل چکی تھی۔ اس جہاز میں سوار لوگوں کے پاس فون آنے لگے تھے کہ 3 جہاز ہائی جیک ہو کر کریش کر دیے گئے ہیں۔ لوگ ڈر چکے تھے۔ جہاز میں موجود مسافروں کے پاس صرف آر یا پار والی سچویشن تھی کہ یا تو ہائی جیکرز کے ہاتھوں جہاز کریش ہونے دیا جائے یا ان سے بھڑ جایا جائے۔ اب اس جہاز کے اندر کیا ہوا کیا نہیں، اس کی کچھ آڈیو تو موجود ہیں جو گوگل پر آپ دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، لیکن حتمی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یقیناً مسافر ان سے بھڑ چکے تھے، اسی لیے وہ جہاز ہائی جیکر زیادہ دور نہ لے جا پائے اور اس کو جو ہے وہ قریبی ایک جنگل کے قریب گر کر تباہ ہو گیا۔ اور اس چوتھے جہاز کے 15 منٹ بعد اطلاع آتی ہے کہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا ساؤتھ ٹاور بھی کلیپس کر جاتا ہے۔ اس ایک دن میں 4 جہاز ہائی جیک ہوتے ہیں اور کریش کر دیے جاتے ہیں، جس میں 4000 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے تھے اور 8000 سے زائد کے قریب زخمی تھے۔ اب ایک بھیانک دن گزر چکا تھا، ایک دن میں 4 جہاز ہائی جیک ہو کر کریش کر دیے جاتے ہیں۔ اب اس کا امپیکٹ پوری دنیا کے عام انسانوں پر کیا پڑا؟ ایئرپورٹ سیکیورٹی بڑھا دی گئی، فل باڈی اسکین ہونے لگا، دنیا بھر کی فون کال ریکارڈ کی جانے لگی بنا پوچھے بغیر اجازت لیے۔ گوگل کے ذریعے، سی سی ٹی وی کیمراز کے ذریعے ہر ایک آدمی کو دنیا میں جہاں بھی ہے اسے ٹریک کیا جانے لگا، ٹریس کیا جانے لگا، اس کی انویسٹیگیشن کی جانے لگی، اور اس میں میں، آپ، ہم سب لوگ انوالو ہیں۔ فروری 2003 میں پہلی بار پائلٹس کو ویپنز دیے گئے اپنی سیکیورٹی سیفٹی کے لیے۔ ویورز، 9/11 کے ایکسیڈنٹ کے بعد مسلم دنیا پر کافی مصیبتیں آئیں، جن میں عراق اور افغانستان کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے علاوہ سکھوں کو بھی کافی مصیبتیں آئی ہیں، کیونکہ وہ بھی داڑھی ہوتی تھی ان کی بھی۔ اس ایکسیڈنٹ کے بعد امریکہ میں بھی کئی لوگوں کو ٹارچر کیا گیا، جیلوں میں ڈالا گیا، وہاں خوف و ہراس بہت زیادہ بڑھ گیا تھا۔ ویورز، یہ ایک بہت بھیانک دن تھا جس میں کئی بے گناہ انسانی جانیں ضائع ہوئیں۔ اب یہ کسی نے ریونج لیا یا کوئی ٹیررسٹ اٹیک تھا، اس میں بہت سارے نام سامنے آئے، جس کی آپ گوگل پہ دیکھیں گے تو سرچ کر سکتے ہیں۔ میں بھی اس کے حوالے سے آگے ایک اور ویڈیو بناؤں گا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اپنے کمنٹ سے مجھے ضرور بتائیے گا۔ چینل کو میرے سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور تب تک کے لیے اجازت دیجیے فہد قریشی کو، چینل سوشل ٹاپک سے۔ اللہ حافظ۔